अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हफ्तावार प्रोग्राम खलीज टाइम के दूसरे एपिसोड के साथ तारिक इकबाल सरजमीन कुवैत से हाजिर है। हम बेहद शुक्रगुजार हैं SBI HD चैनल का कि जिन्होंने हमें ये मौका फराहम किया कि हम यहाँ कुवैत से बैठकर यहाँ के हालात, यहाँ के वाक़यात और यहाँ जो सरगर्मियाँ हो रही हैं या कोरोना वायरस के हवाले से जो कुछ यहाँ हो रहा है उसके हवाले से हम आप लोगों से मुखातिब हैं। मैं यकीनी तौर पर अपने बाकी दोस्तों को जो इसकी टीम में शामिल हैं, तनवीर साहिल साहब, उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मौका दिया और हम इंशाअल्लाह ये सिलसिला खलीज टाइम जो है वो हफ्तेवार प्रोग्राम आपके लिए पेश करते रहेंगे। नाज़रीन, जैसा कि कुवैत मीडिया का एक अपना सेटअप था और वो अरसदराज से ये काम कर रहा था, लेकिन यहाँ एक चैनल की बहुत ज़रूरत थी कि यहाँ हम ऐसा आगाज़ करते कि यहाँ पे पाकिस्तानी कम्युनिटी की या ओवरसीज़ जितने भी यहाँ लोग हैं उनके हलाक वाक़यात के हवाले से हम आपसे बातचीत करते। नाज़रीन, हम आपको बताते चले कि आज हमारा जो मौजू है, आज जिस सिलसिले में हमसे बात करनी है वो मौजू है कि कुवैत में कोरोना वायरस की ताज़ा तरीन सूरत हाल और उसके बारे में हमारे पाकिस्तानी ख़वातीन का किरदार। तो आज सबसे पहले मैं कोशिश करूंगा कि हमारे जो पैनल में जितने भी हमारे मेहमान हैं उनका तारुफ करा देता हूं, उसके बाद हम अपना बाकी सिलसिला शुरू कर देंगे। हमारे इस पैनल में सबसे पहले मिसेस अम्बरीन मुस्तफ़ा हैं। वेलकम करते हैं आपको मैडम। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और मैडम निदा मिर्ज़ा हैं, रेडियो कुवैत की खूबसूरत आवाज़। अस्सलाम वालेकुम। जी, और उसके अलावा मिस नादिया मोहम्मद अरशद हैं हमारे दरमियान, जो पाकिस्तान वुमेन फोरम की सदर हैं। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, अभी मैं आपको बताता चलूं कि आज हम चूँकि हमारा फोकस जो है वो यही है कि यहाँ पे जो ख़वातीन को जो मसाइल कोरोना वायरस से हुए हैं उसके बारे में आगाही देनी है आपको। और दूसरा ये था कि चूँकि यहाँ हमारी बेस्ड जो ख़वातीन हैं, यहाँ पे पाकिस्तान वुमेन फोरम जो बुनियादी तौर पर ख़वातीन और बच्चों के काम करने का अज़्म लेकर 2005 में कायम की गई थी। और मुझे याद पड़ता है कि इसकी फाउंडर चेयरपर्सन मिसेस यास्मीन मुज़फ़्फ़र थी। उन्होंने इसका एक आगाज़ किया था और उस ज़माने में मैं कुवैत टाइम्स में मुझे तकरीबन 10 साल हुए थे। मैं जब आया था तो मुझे मरहूम सईद सफदर साहब ने कहा कि तारिक, एक फ़ोरम बनी है पाकिस्तान वुमेन फोरम, तो उसमें देखो अगर कोई उसकी रिपोर्टिंग या कोई ऐसी चीज़ें हैं तो मालूमात लो और जो भी है उस सिलसिले में हम चाहते हैं कि कुवैत टाइम्स जो उर्दू पेजेस हैं उसमें भी उनकी जगह बने। तो बहरहाल वो सिलसिला चूँकि उनका एक इंटरनल मामला था, वो अभी उसकी प्रोसेस में थे। पाकिस्तान वुमेन फोरम जो थी वो अपने इब्तदाई मराहिल में थी, तो उसके लिए वो अपने ज़ाहिर है कि नए नए जो भी मेंबर्स ख़वातीन बन रही थी, उस वक्त एम्बेसी की भी कोई इतनी वो मतलब सरपरस्ती नहीं थी। तो वक्त के साथ साथ ऐसा हुआ कि हमने देखा कि पाकिस्तान वुमेन फोरम ने दिन ब दिन तरक्की की और ख़ास तौर पर 2011 में मुझे याद है जब सफ़ीर मोहतरम हमारे होते थे इफ्तिखार अज़ीज़, उन्होंने इस फोरम को और मजबूत किया, बेहतर उसमें यानी ऐसी पॉलिसियाँ बनाई कि जिससे ख़वातीन के हवाले से यहाँ कुवैत में एक खूबसूरत एक तरतीब दी गई। इसके अलावा नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि पाकिस्तान वुमेन फोरम ने कई ऐसे इनकलाबी काम किए ख़वातीन के हवाले से। उन्हें ऐसी चीज़ें पेश की गई कि हमारे पास एक कंप्लीट एक डाटा है उनका कि उन्होंने किस तरह से अपने इस मिशन को जारी रखा, ख़वातीन के लिए बहुत काम किए। और मुझे याद पड़ता है जब 2015 में इनका 10 साला तकरीब हुई थी एक मकामी होटल में, तो उसमें उस वक्त जो थी वो एक पीक थी। उस वक्त इतने लोग आ गए थे, इतने मल्टी नेशनल लोग आ चुके थे, इसमें मिसेस उबैदा राइन भी थी और उसके अलावा
नादिया भी आ गई थी, नादिया मोहम्मद अरशद भी आ गई थी। तो उस वक्त तो खैर वो एक पार्ट बनी थी उनका, तो उनसे भी पूछेंगे कि वो वक्त और आज का वक्त कैसा रहा। तो ये एक सिलसिले थे जो चलते रहे। और हमारे पास एक वीडियो क्लिप भी है, हमने आपको दिखाना है कि यहाँ पे जो पाकिस्तानी वुमेन फोरम है उन्होंने अपना क्या किरदार अदा किया है और क्या कुछ जो है वो करती रही हैं। थोड़ा सा एक क्लिप है, हम कोशिश करेंगे कि आपको साथ साथ वो भी दिखाते चलें। और व्यूवर्स, इस वक्त हम जिस स्टॉल में मौजूद हैं यहाँ काफ़ी चीज़ें, मैडम शाइनिस भी माशाल्लाह आज तो आपने महफिल लूट ली है, काफ़ी बड़ी तादाद आई हुई है। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी इस बात की हो रही है कि पाकिस्तान के लिए हमने ये बनाया है, एंड द पीपल कमिंग नॉट फॉर पाकिस्तान, दे कम टू सी द कलर ऑफ पाकिस्तान। तो मुझे ये अच्छा लग रहा है, हमारी जितने भी डिप्लोमेटिक कम्युनिटी के लोग हैं एंड दे आर सो हैप्पी। क्या क्या कुछ रखा हुआ आपने? आप देखिए एंटीक चीज़ें हैं, क्या यहाँ नहीं है, एक छोटा सा पाकिस्तान बनाया हमने यहाँ पे। कलर्स हैं, ड्रेसेस हैं, शूज़ हैं, कुसाज हैं, जेवरात हैं, बॉक्सेस हैं, मेड इन पाकिस्तान जेवरात हैं। ये देखें, This is silver? नो Which material? आदि या बट एंटीक। अच्छा, तो इंटरेस्ट कहाँ है लोगों का, किस चीज़, हर चीज़ में है? They are buying everything. They are buying everything. Yeah, and I'm happy that is a good sale. Ladies, I have to give you the money back, okay? Yeah, I have to give you. जी नाज़रीन, इस तरह के ऐसे बड़े सेगमेंट्स हुए पाकिस्तानी प्रोडक्ट को, पाकिस्तानी चीज़ों को, सकाफ़त को, इन चीज़ों को प्रमोट करने के लिए हमारे इन ख़वातीन ने बहुत काम किया। और उस वक्त तक हमारे एम्बेसी की कम्प्लीटली सरपरस्ती हासिल हो गई थी। ये हमारे लिए बहुत खुशी का लम्हा था कि जब एम्बेसी इन्वॉल्व हो जाती है, जब उनकी सरपरस्ती होती है, तो यकीनी तौर पर मिसेस एम्बेसडर्स वगैरह ये भी कोऑपरेट करती हैं। तो अब गुफ्तगू के सिलसिले को आगे रखते हैं। हमारे दरमियान जब मिसेस अमरीन मुस्तफ़ा हैं तो हम उनसे पूछेंगे, जो पाकिस्तान वुमेन फोरम के इस वक्त चीफ पैटर्न हैं। मैडम, आपको कुछ ज़्यादा अरसा नहीं हुआ, हमारी आपसे मुलाकात ये अवाइल 2020 में हुई थी। आप एक डिप्लोमेटिक प्रोग्राम में आई थी, तो खुशी कि अल्हम्दुलिल्लाह आप आई, आपको हमने देखा और आपने माशाल्लाह उस इवेंट में भी अपनी बड़े अच्छे अपने लोगों से मिली, ख़वातीन से मिली, बारे में ज़ाहिर है बताया होगा। तो बहरहाल ये एक अच्छा हमारे लिए था कि नई जब टीम आती है, नए लोग आते हैं, तो नई आइडियाज़ पैदा होते हैं और कुछ ना कुछ मुल्क के लिए हमने करना, तो मुल्क के लिए ना, अपने मुल्क के लिए ये चीज़ें पेश करनी है ताकि हमारा वक़ार बुलंद हो। और ख़वातीन तो ज़ाहिर है इस शोबे में कुछ ना कुछ कर ही रही हैं। तो ज़रा मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि माशाल्लाह अपने बारे में बताएँ कि आप की तालीम क्या है और आपने क्या कुछ किया हुआ है? ज़रा हमारे नाज़रीन जो इस वक्त 85 से ज़्यादा ममालिक में लोग देख रहे हैं और कुवैत बेस पे भी माशाल्लाह लोग जानना चाहेंगे कि मिसेस अमरीन मुस्तफ़ा क्या हैं और उन्होंने क्या कुछ किया? जी, ज़रूर। जैसे कि आप लोगों को पता है, मेरा नाम अमरीन मुस्तफ़ा है। आपने ऑलरेडी तारुफ़ मेरा करा चुके हैं। और मेरा ताल्लुक़ रावलपिंडी, पाकिस्तान के एक छोटा-सा बड़ा प्यारा-सा शहर है, उससे मेरा ताल्लुक़ है। और मैंने तालीम उधर से हासिल की, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी। मैंने मास्टर्स किया, जो कि मैंने इस्लामाबाद कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया था अपना। और उसके बाद मेरी शादी हो गई। शादी के बाद मैंने एमफ़िल किया, मगर वो मैं कंप्लीट नहीं कर सकी थी। और शादी के बाद बस अपने शौहर के साथ जहाँ-जहाँ वो जाते गए, उनके साथ बोरिया बिस्तर जमा के साथ-साथ चलती रही। अब तक हम लोग तकरीबन 8वां स्टेशन है, 8वीं पोस्टिंग है हमारी, 8वां स्टेशन है। 8 मुल्कों में हम लोग रह चुके हैं और यही डिप्लोमेटिक लाइफ़। और बस मुझे बड़ी खुशी है कुवैत आके, यहाँ के लोग, पाकिस्तानी कम्युनिटी, सब लोगों ने बहुत गर्मजोशी के साथ हम लोगों का इस्तकबाल किया, बहुत प्यार दिया। छोटे से अरसे में उन्होंने अपना बना लिया।
बिल्कुल, हमें आए हुए थोड़ा ही अरसा हुआ है, लेकिन लगता नहीं है। बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा, आप ये बताइए कि आप ज़ाहिर है आपने बताया कि आप मिशन पे अपने हस्बैंड के साथ, सफ़ीर मोहतरम के साथ जी। आपने ट्रैवल भी किया। तो तालीम ज़ाहिर है कि आपने तकरीबन मुकम्मल कर ही ली थी। कोई और इरादा था, अगर मतलब शादी ना होती तो कोई आपका कुछ था कहीं किसी रिसर्च वग़ैरह में जाने का इरादा था या नहीं था? जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल मेरा इरादा था रिसर्च का। मैं रिसर्च पे करती भी रही थोड़े अरसे, और उसके बाद मेरा इरादा इसी था पॉलिटिकल रिसर्च की तरफ ही, लेकिन समहाउ मैं उस करियर को कंटिन्यू नहीं कर सकी। उसके बाद फिर ये हुआ कि मैं ये टीचिंग की तरफ चली गई थी। मैंने मुख्तलिफ़ मुल्कों में मुख्तलिफ़ स्कूल्स में भी, कॉलेजेस वग़ैरह में टीचिंग की है, यूनिवर्सिटी वग़ैरह में भी पढ़ाया है। हुँ। एक कथीर तादाद है, यहाँ पे 1 लाख पाकिस्तानी हैं और जिसमें मैं समझता हूँ जी, कि 40% तो ख़वातीन ही होंगी ना। आपको जब पता लगा कि आप कुवैत आ रही हैं, इतनी बड़ी तादाद है और यहाँ ऑलरेडी आपको एक तैयार चीज़ मिली है। मैडम, आपको एक ऐसा माहौल मिल गया है, ऐसे लोग मिल गए हैं, ऐसी टीमें हैं जो यहाँ पे वर्क कर रही हैं। मीडिया भी अपना किरदार अदा कर रहा है। तो आपको ज़ाहिर बिल्कुल, इतनी बिल्कुल। आपने बड़ी जल्दी इस चीज़ को फ़ॉलो कर लिया होगा। तो जी। जनवरी से लेके मैं मार्च से पहले कहूँगा कि उस वक़्त आपने अपनी इस टीम के साथ नादिया मोहम्मद अरशद के साथ, इन लोगों से बैठ के क्या कुछ प्लान बनाए थे? और इंशाअल्लाह ये कोरोना वायरस तो ज़ाहिर है ख़त्म हो जाएगा, ये चीज़ें बड़ी जल्दी ख़त्म हो जाएँगी। तो क्या प्लान्स हैं आपके फ्यूचर में? क्या करना चाहती हैं? हाँ, तारिक साहब, प्लान्स तो हमारे बहुत अच्छे थे, क्योंकि मैं इससे पहले भी जिन मुल्कों में रही, मैंने काफ़ी पाकिस्तान के कल्चर को, टूरिज़्म को, पाकिस्तान की जो खूबसूरती है और उसको प्रमोट करने के लिए, जो कि एक सफ़ीर की, एक सफ़ारतकार की बीवी का काम होता है, वो मैंने अपनी तरफ से जितना मैं कर सकती थी मैंने किया। और कुवैत के लिए तो मैं ज़रा एक्साइटेड थी, क्योंकि यहाँ एक कम्युनिटी बहुत बड़ी है और मुझे था कि मेरे पास एक बहुत अच्छी टीम है। और जब मैं यहाँ आई, मैं ये पीडब्ल्यूएफ की टीम से मिली, नादिया और इनके सी ख़वातीन थी, तो मुझे बड़ा मतलब बहुत खुशी हुई और मैं बड़ी एक्साइटेड थी कि हम बहुत कुछ करेंगे और इंशाल्लाह हम करेंगे। ये ऐसी बात नहीं है कि हम नहीं करेंगे या कुछ होगा नहीं। ये थोड़े अरसे की बात है, कुछ महीनों की बात है, इंशाल्लाह ये सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। हमारे बहुत प्लान्स थे, मैं नादिया और ये पीडब्ल्यूएफ की जो टीम थी, इनके साथ मिलके हम लोगों ने प्लान बनाया था कि एक तो ये कलर्स ऑफ पाकिस्तान एग्जीबिशन ही का लोगों की तैयारी हो रही थी, उससे 2 दिन पहले ही ये सब कुछ हमें कैंसिल करना पड़ा। और इसके अलावा हमारे एग्जीबिशंस के प्रोग्राम थे, मौसीकी के प्रोग्राम के हमारा प्लान था। निदा के साथ हमारी बात हुई थी, हम मुशायरे का भी प्लान कर रहे थे। और इसके अलावा मैं पाकिस्तान में बहुत से ऐसे कुछ आर्टिस्ट के साथ मेरा था लिंक था, मैं कम्युनिकेट कर रही थी कि उन आर्टिस्ट के साथ मिलके, जो कि पाकिस्तान के बड़े मशहूर आर्टिस्ट हैं, उनके साथ मिलके हम लोगों ने इधर पाकिस्तानी पेंटिंग्स की एग्जीबिशन करनी थी, पाकिस्तानी मूवीज़ दिखानी थी यहाँ, कलनरी साइट पे पाकिस्तानी खानों को प्रमोट करना था और इंशाल्लाह करेंगे। ये ऐसी चीज़ नहीं है कि बस अब ख़त्म हो गई, इंशाल्लाह ताला हमारे प्लान है और मेरी टीम बहुत अच्छी है। आप भी हमारी टीम का हिस्सा हैं। आप जी, बहुत बिल्कुल, बिल्कुल। अहम रोल अदा करते हैं, बिल्कुल, पाकिस्तान की हर चीज़ को प्रमोट करने के लिए, तो आप भी उस टीम का हिस्सा हैं, तो इंशाल्लाह ताला कुछ अरसे की बात है। जी, बिल्कुल, इंशाल्लाह, बिल्कुल। बड़ी आपसे बातचीत जारी रहेगी, हमारे साथ रहिए। जी। नादिया मोहम्मद, जी, अब तो माशाल्लाह मिस एम्बेसडर ने आपको कह भी दिया कि आप का जो रोल है, और आप जब उनसे मुलाकात हुई, कुवैत में पैदा हुई आप, यहीं से तालीम हासिल की, फिर पाकिस्तान इंटरनेशनल स्कूल खैतान में आप वाइस प्रिंसिपल भी बन गईं, और फिर देखा-देखी पता लगा कि आप इतनी जल्दी माशाल्लाह वुमेन फोरम की प्रेज़िडेंट बन गईं। ये मतलब पहले से प्लान था? प्लानिंग तो ऐसी कोई चांस की बात है। मैंने इसको ज्वाइन किया था क्योंकि मुझे वेलफेयर के काम और ये इस तरह के ना सर्विंग के काम में बहुत इंटरेस्ट है शुरू से। तो मुझे होता था कि के लिए मुझे कुछ करना है। एक मुझे
डिजायर थी, आई वांटेड टू डू समथिंग. तो वो भी इस वजह से मैंने पीडब्ल्यूएफ को ज्वाइन किया था. मेरा इनिशियल यही था कि मैं इनके साथ मिलके तो जितनी कोई फीमेल्स की प्रॉब्लम्स या उनको कुछ हेल्प कर सकती हूँ किसी भी तरह से, तो मुझे देखना था कि किस तरह काम कर रही है पीडब्ल्यूएफ या क्या. तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जब ज्वाइन किया तो मुझे अच्छा लगा. तो बाकी मैं कहना चाहूंगी कि नेक्स्ट प्रेसिडेंटशिप के लिए जब मुझे नॉमिनेट किया गया तो जो चेयरपर्सन है मैम यास्मीन मुजफ्फर, उनको काफी यकीन था मुझ पर. उन्होंने कहा था कि नहीं तुम करो. तो काफी लोगों के मेरे हक में, तो इसलिए फिर मैंने सबकी बात मानते हुए मैंने ठीक है. हालांकि मुझे ये हो रहा था कि मैं मतलब किस तरह से करूंगी, वही बातें कि आई एम टू यंग फॉर द प्रेसिडेंटशिप. तो वो बस ये इश्यूज थे कि माशाल्लाह सारे इतने एक्सपीरियंस हैं, पुराने पीडब्ल्यूएफ के मेंबर्स हैं, तो उनका हक बनता था. लेकिन सब पे सबकी फिर मैंने जिम्मेदारी उठाई. तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है. जी, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने. लेकिन मेरा एक अपना नज़रिया है, नादिया. मैं ये सोच रहा हूँ कि जब आपने जी स्पेशल नीड बच्चों के लिए काम किया, जब आपने वो एक हाँ जी आपका टर्निंग पॉइंट था, वो आपकी मैं मेरे नज़दीक हाँ जी एज़ ए मैं बहैसियत मैं ये कहूँगा कि आपने जब जिस तरह से स्पेशल नीड बच्चों के लिए एक आगाज़ किया, वो आपकी तरफ से एक मैं समझता हूँ प्लस पॉइंट था. और इसी को देखते हुए जी मैं समझता हूँ कि आप इसकी दार बनी और आप माशाल्लाह कर रही हैं. और इंशाल्लाह मिसेस एम्बेसडर के साथ मिलके हमने जो प्लान्स उनके ज़हन में हैं, जो आइडियाज़ हैं, वो सारी चीज़ें हमने इनको पूरा करना है. यकीनी तौर पर ये चीज़ें सारी अपने इंशाल्लाह टाइम टू टाइम हो जाएँगी. अच्छा, वालिदैन ने भी आपका कुछ साथ इंशाल्लाह. दिया या वो भी आपकी सपोर्ट करते हैं या सिर्फ़ आप अकेली लगी रहती? नहीं जी, माँ बाप की परमिशन के बगैर आप कैसे कोई काम कर सकते हैं. मैं तो हर एक बात उनसे पूछ के चलती हूँ कि ऐसा है, ये करना है, प्रोग्राम है, तो अगर आप इजाजत दें तो मैं कर लूँ. तो माँ बाप की सपोर्ट तो लाजिम है. तो अल्हम्दुलिल्लाह अम्मी पापा का बहुत सपोर्ट रहा है, उनकी दुआएं हैं, उनकी मतलब कहीं आना जाना कुछ भी, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह पे वो साथ रहे हैं. जी. तो उनकी सपोर्ट के बगैर ही तो आप सोच ही नहीं सकते कि कुछ भी पॉसिबल होगा. तो अल्हम्दुलिल्लाह आई डोंट डिनाई दिस. अच्छा, आप तो बिल्कुल यंग हैं माशाल्लाह, बिल्कुल और यंग जहां एज तक हैं. और स्पेशली जी जी, ये टीम जो आपके साथ चल रही है, ज़ाहिर है हम मानते हैं कि मिस्टर बेस्ट तो ज़ाहिर है वो टीम लीडर हैं. बाकी जो आपके दूसरे जो हैं प्रेसिडेंट और दूसरी जो जनरल सेक्रेटरी वगैरह, इनको आप किस तरह लेके चलती हैं? मतलब किस तरह एक कोऑर्डिनेट होता है? ज़ाहिर है कोई ना कोई जब आप सेगमेंट तैयार करती हैं, उसके लिए तो ज़ाहिर है फौजिया बासित है, तो ये बताओ कि वो आपकी मेरे ख्याल में मीडिया कोऑर्डिनेटर है. तो मतलब ये सारे मिलके आप एक टीम जी की तरह किस तरह काम करते हैं? मेरा शुरू से ही एक तरीकाकार इनके साथ सबके साथ रहा है कि माशाल्लाह सब मेरे सीनियर हैं, तजर्बेकार हैं. सबसे बड़ी बात ये कि सब एक्सपीरियंस्ड हैं. तो मैंने सबसे यही कहा हुआ है कि कोई भी इवेंट हमारा है तो हमने मिलके काम करना है. हर एक की अपनी ओपिनियन है, हर एक की अपनी सजेशंस हैं, और सबको वेलकम किया जाता है उस हिसाब से. ये नहीं है कि मैं प्रेसिडेंट बन गई हूँ तो मैंने ही करना है. मैं सबकी बात सुनती हूँ, सबको लेके चलती हूँ. कोई कुछ सही कहता है, कोई कुछ सही कहता है, तो वो मिल के ना एक अच्छा प्रोडक्ट, एक अच्छा प्रोग्राम, एक अच्छा इवेंट आप कह लें कि वो रेडी हो जाता है. अब जैसे अगर आप अच्छा. वाइस प्रेसिडेंट की हमारी बात कर लें, वो माशाल्लाह पीडब्ल्यूएफ के लेजेंड्स में से हैं, फाउंडर्स में से हैं. तो उनका अपना तजुर्बा है, उन्होंने पीडब्ल्यूएफ को आज तक देखा है, तो उनको पता है कि इसको किस तरह लेके चलना है. तो माशाल्लाह हर एक का अपना अपना एक्सपीरियंस है पीडब्ल्यूएफ को लेके, तो वो दे आर वेरी हेल्पफुल माशाल्लाह. शुक्रिया कुवैत एक ऐसा प्रोग्राम था कि जिसे आज तक लोग भूले नहीं. मैं तो कम से कम भूला जी नहीं. शुक्रिया पाकिस्तान. हाँ जी तो जी, वो प्रोग्राम वो मैं तो समझता हूँ कि शायद इसमें अल्लाह की मदद भी थी शामिल. आपका स्क्रिप्ट, आपकी तैयारी, उसमें जी मुख्तलिफ सेगमेंट्स, उसमें फिर वो शादी-ब्याह का सिलसिला, ये कितनी जी हाँ. खूबसूरत आपने तैयारी की थी. कैसा महसूस होता है कि वो प्रोग्राम जब आपको याद आता है और तकरीबन मेरा ख्याल है कि 1,500-2,000 से ज़्यादा लोग भी थे बैठे हुए, जगह नहीं थी. जी हाँ. बताएँ ज़रा? जी हाँ. माशाल्लाह आप यकीन कीजिए कि उस दिन का इवेंट जब हम सोचते हैं ना कि इतना एक क्राउड था पाकिस्तान का, और जब आप इतनी बड़ी स्क्रीन पे इतनी बड़ी ऑडियंस के सामने पाकिस्तान का झंडा आप लहराते हुए देखते हैं, और एक जोश और एक जज्बा देखते हैं, और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे आप सुनते हैं ना, तो वो आप यकीन कीजिए इतना अच्छा लगता है और इतना एक प्राउड फील होता है कि आप पाकिस्तानी हो के कुवैत में आप अपना नाम इस तरह से रोशन कर रहे हैं. और जब एप्रिसिएशन मिलती है कि जी ये पाकिस्तानी कौम है और इनको देखें, दे आर सो कोऑपरेटिव, इनका कल्चर देखें, एप्रिसिएशन मिलती है, बहुत अच्छा लगता है.
جی بالکل بالکل، آپ سے بات چیت چلتی رہے گی. میں ندا مرزا سے بات کروں گا. جی ندا مرزا کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر. آپ سنائیے. ندا مرزا ہم نے آپ کے کئی روپ دیکھے ہیں اور ماشاءاللہ ہمیں اچھا لگتا ہے. آپ ہم نے وہ بھی آپ کے روپ دیکھے جب آپ کے والد محترم کویت کرکٹ کو انہوں نے زندہ کیا، بلکہ انہوں نے سٹارٹ لیا، اسد بیگ صاحب. انہوں جی نے ایک تاریخ رقم کی ہے کہ کویت میں کرکٹ کا رواج ہوا، یہاں اتنا ٹیلنٹ نکلا اور آج تک جی. ان کی خدمات کو کویت نہیں بھولا. بابا سے بھی کچھ متاثر ہیں آپ؟ نہیں؟ سب سے پہلے تو طارق اقبال صاحب آپ کا اور SBI چینل کا بہت بہت شکریہ ہم لوگوں کو یہاں پہ انوائٹ کیا انٹرویو کے لیے. میں بہت آنر فیل کر رہی ہوں کہ آج ہم لوگ لائیو انٹرویو دے رہے ہیں اور بہت ساری سماعتیں ہمیں سنیں گی. تو جیسا آپ نے سوال کیا کہ میرے والد صاحب اسد بیگ، ان سے انسپریشن تو ڈیفینیٹلی ہم سبھی بہن بھائیوں میں. اور میں بتاتی چلوں کہ ان سے انسپائرڈ ہو کر میں نے بھی سرٹیفکیشن کی ہے. ACCA لیول 2 کوچ ہوں میں، ویمنس کی رہ چکی ہوں. اب چھوڑ دی کرکٹ کافی عرصے سے، لیکن الحمدللہ ایک وقت تھا جب ہم ٹور کیا کرتے تھے اپنی ٹیم کے ساتھ، ویمنس ٹیم کے ساتھ، کویت کے ساتھ، اور کافی نام بھی اس حوالے سے کویت کا روشن کیا گیا. تو الحمدللہ پورا فیملی بیک گراؤنڈ ہے کرکٹ کا، والد سے لے کے بھائی سے لے کر سبھی کرکٹ میں انوالو ہیں. تو کہتے ہیں نا کہ کھانا بھی کرکٹ، پینا بھی کرکٹ، اوڑھنا بھی، بچھونا بھی، ہر چیز کرکٹ ہی ہے. صحیح بات. آپ سے ایک گلہ ہے، آپ نے ایک جی ایسے موڑ فرمائیے. پہ اسکول کو چھوڑا. میری ایک اپنی تھنکنگ ہے کہ آپ نے ایک اسکول جوائن کیا اور وہاں آپ نے بڑی محنت کی، بہت کام کیا، جی ایسا ہاں ٹیلنٹ پیدا طارق کیا صاحب اسکول. تقریباً. جی بے شک. جی جی، اور اس کے علاوہ پھر آپ نے وہاں پہ پاکستانی چیزیں، ان عرب لوگوں میں، ان عرب لوگوں میں جی پاکستانی ٹیلنٹ، پاکستانی گانے، ٹیبلوز وغیرہ، آپ کی بڑی محنت ہے ماشاءاللہ. پھر آپ جی بے کو شک. ایک نیا موڑ ملا، آپ ریڈیو کویت آ گئیں. اس فیلڈ جی سے ریڈیو کویت میں آنے میں آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے، کہ آپ کیسا فیل کرتے ہیں کہ وہ ریڈیو کویت اچھا تھا یا وہ اسکول اچھا تھا؟ دیکھیے طارق صاحب، میری جو شروعات ہوئی تھی، نوکری کا سلسلہ جو شروع ہوا تھا، پروفیشنل لائف آپ کہہ لیں، وہ اسی اسکول سے شروع ہوا تھا. اور میں نے 18 سال وہاں پر اس اسکول میں کام کیا اور بہت دل لگا کے، بہت محنت سے اس کو سب کچھ اپنا مان کر کام کیا الحمدللہ. اور بہت سیٹسفائی لائف تھی، ایسا نہیں ہے کہ نہیں، کیونکہ جب میں نے شروع کیا تھا تو میں بالکل فریش تھی اور مجھے اتنا کچھ سیکھنے کو ملا اس اسکول سے. اور میں سمجھتی ہوں آج اگر میں کچھ بھی تھوڑی بہت، اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ میں کچھ ہوں، تو اسی اسکول کی وجہ سے ہوں. اور ساتھ ہی میں نے، جب میں اسکول میں جاب کر رہی تھی، میرے پاس آفر آئی تھی، آڈیشن ہوئے تھے ریڈیو کے اندر. تو میں نے ریڈیو میں بھی جا کے آڈیشن دیا، حالانکہ میرا ارادہ نہیں تھا وہاں پہ جاب کرنے کا، اور نہ مجھے کوئی خواہش تھی کہ میں کوئی ریڈیو اناؤنسر بنوں گی، اور نہ میں نے کبھی اس فیلڈ کی طرف توجہ کی تھی. تو صرف آڈیشنز ہوئے تھے اور مجھے کسی نے کہا کہ آپ جائیں، اور میں اور میرے ساتھ ایک دو لوگ اور ہم لوگ آڈیشن دے کر آ گئے. اور بالکل وہ کہتے ہیں نا، ایک لاؤبالی سا انداز تھا کہ ہوا ٹھیک ہے، دیکھا جائے گا، نہیں ہوا تو کوئی بات نہیں. تو کوئی اتنی وہ نہیں تھی بے چینی کہ ہاں مجھے یہ چیز مل جائے، یا کچھ ایسی خواہش نہیں تھی. پتہ نہیں کیا نصیب میں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ رکھنا تھا، اور اتنے 100 لوگوں کے اندر سلیکشن ہوئی. اور الحمدللہ مجھے وہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا ایز این اناؤنسر. یہ میری خوش نصیبی ہے. اور لیکن کیونکہ اسکول میں بھی صبح میں جاب کر رہی تھی اور ایوننگ میں ریڈیو کا کام تھا، تو دونوں کو مینج کرنا، میں نے تقریباً 4 سال تک دونوں کو مینج کرنے کی کوشش کی، صبح میں اسکول اور شام میں ریڈیو. لیکن میں طویل نہیں چلا سکی، کیونکہ آپ کو گھر بھی دیکھنا ہوتا ہے، پھر دو جابس کے ساتھ آپ اپنی صحت بھی کھونا شروع کر دیتے ہیں. تو پھر پریفرنس یہی ہوئی کہ بہتر ہے، کیونکہ میری جو آگے فیوچر مجھے دیکھ رہا تھا، میں نے سوچا کہ اس طرف ریڈیو کی طرف ہی جایا جائے تو وہ بہتر ہے. رہی بات آپ نے کہا کہ اسکول کے اندر میں نے کام کیا، اور جیسے کویت کے بچے، کویتی بچے، اور خاص کر کویتی نہیں، میں کہوں گی عرب، ہر نیشنلٹی کا بچہ پاکستانی اسکول کے اندر پڑھتا ہے یہاں پر. اور آپ یقین جانیں ان کے اندر اتنا شوق ہے
پاکستانی چیزوں کو ایبزارب کرنے کا، اس کے کلچر کو اڈاپٹ کرنے کا، ان کی اس لینگویج کو سیکھنے کا، وہ میں سمجھتی ہوں کہ ہم سے زیادہ شوق رکھتے ہیں ہماری زبان سیکھنے کا. تو اس بات کی بہت خوشی ہوتی ہے، اور ایسے بچوں کو سکھانے میں بھی بہت مزہ آتا ہے کہ مطلب وہ ہمارے کلچر کو اڈاپٹ کرتے ہیں، اور خاص کر جب وہ اردو بولتے ہیں اور اتنی میٹھی بولتے ہیں کہ دل خوش ہو جاتا ہے. اور پھر ایک احساس سا زندہ ہوتا ہے کہ ایک ٹیچر ہو کر ہم نے ایک بچے کے اندر اپنی زبان کو اجاگر کیا، اس کو بولنا سکھایا. تو میں سمجھتی ہوں یہ ٹیچر اچھی بات ہے. بالکل، بہت اچھی باتیں کی آپ نے. اچھا، اب چونکہ آپ سے رابطہ چل رہا ہے، میں اسی میں چلتے چلتے آپ سے یہ بھی سوال پوچھوں گا. کورونا وائرس کے حوالے سے ریڈیو کویت جی نے بڑا کام کیا ہے، اور آپ چونکہ ظاہر ہے اسی بے کا شک حصہ ہیں. عبدالعباسی بے صاحب شک ہوں، آپ ہوں، یا اور باقی ٹیم لوگ، انہوں نے بڑی اویئرنس دی ہے، بڑی یعنی اس جی میں بڑا بالکل کردار ادا کیا ہے. اور ویسے آپ کیا سمجھتی ہیں الحمدللہ. کہ جو حالات گزرے ہیں، آپ تو ظاہر ڈائریکٹلی انوالو ہیں، بلکہ آپ تو کرفیو کے دوران بھی ریڈیو کو جاتی رہی ہیں اور جی اپنے پروگرام وغیرہ کرتی جی رہی ہیں. کیسا محسوس ہوا، جی اور کیا آپ کو کیا مطلب کوئی ایسا دکھی لمحہ بھی آیا کہ آپ کو لگا ہو کہ یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ بتائیں ذرا. دیکھیے سب سے پہلے تو بہت اچھا سوال آپ نے کیا، اور بہت میں سمجھتی ہوں اس سوال کے جواب کے ذریعے بہت سارے لوگوں تک جو میں چاہتی تھی ہمیشہ کہنا وہ شاید پیغام پہنچ جائے. سب سے پہلے تو بحیثیت مسلمان ہم لوگوں کا ایمان اسٹرانگ ہونے کی ضرورت ہے. اگر ہمارا ایمان اسٹرانگ ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم ڈگمگائیں گے نہیں، اور جو بیسک چیزیں ہیں ایک مسلمان کی، صبر کرنا اور انتظار کرنا، ہو سکتا ہے یہ آزمائش ہے اور یہ وقت ہے، یہ ہر وقت ایک جیسا نہیں رہتا. جیسے دن کے بعد رات ہوتی ہے، رات کے بعد دوبارہ سے دن نکلتا ہے، اسی طرح یہ وقت بھی ہے، یہ بھی گزر جائے گا اور اچھا وقت بھی آئے گا. اور ایسا نہیں کہ اس سے پہلے ہمیشہ ساری زندگی ہم لوگ برائی گزارتے رہے. کویت ایک واحد ایسا ملک ہے جہاں پر بہت اچھی زندگی ہم اجنبی گزارتے ہیں. اور یہ جو وبا ہے یہ صرف کویت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری دنیا کا مسئلہ ہے. ہر دنیا کے تمام ممالک اس سے پریشان ہیں، لوگ پریشان ہیں. اور میں سمجھتی ہوں حکومت کویت جس خوبی کے ساتھ اس وبا سے لڑ رہی ہے اور میں قابل تعریف ہے، اور میں تو کہوں گی ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ اتنی خوبصورتی کے ساتھ اتنے اچھے طریقے سے، حالانکہ بحیثیت انسان کبھی کبھی ہم لوگ ڈپریشن میں بھی جاتے ہیں، ہم مایوس بھی ہو رہے ہیں حالات سے، لیکن اس سے ہمیں اپنے اندر کے انسان سے لڑنے کی ضرورت ہے. ہمیں ہار نہیں ماننے کی ضرورت ہے. ہمیں یہ سوچنا چاہیے، جیسے صبر کی تلقین کی گئی ہے، صبر کرنے کی ضرورت ہے. ابھی تو کچھ بھی وقت نہیں گزرا، یہ تو ابھی چند مہینے گزرے ہیں. لوگوں پہ تو مصیبتیں کئی مہینوں طاری رہتی ہیں، اور وہ پھر بھی ان سے گزرنا، ابھی تو کچھ مہینے نہیں گزرے. اور بہت جلدی ہم لوگ فرسٹ اسٹیج بھی آپ دیکھیں، جیسے کہ حکومت کویت نے 5 اسٹیجز میں کویت کی جو زندگی ہے واپس نارمل زندگی کو واپس لانے کی وہ کری ہے کوشش. اس کی فرسٹ اسٹیج کو ہم عبور بھی کر چکے ہیں، وہ بھی کامیابی کے ساتھ. کل ہی کی خبر ہے کہ بہت کامیابی کے ساتھ پہلا مرحلہ جو ہے حکومت کویت نے مکمل کر لیا ہے، اور اب ہم بڑھیں گے دوسرے مرحلے کی طرف. اور میں کہتی ہوں کہ یہ سب جو حکومت کویت کر رہی ہے کس کے لیے؟ یہ سب ہم لوگوں کے لیے کر رہی ہے. دیکھیں زندگی ہوگی تو ساری بہاریں ہم دیکھ سکیں گے اس دنیا کی، اگر زندہ ہی نہیں بچیں گے تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. تو بہتر یہ ہے کہ ہم اس حکومت کویت کا ساتھ دیں، صبر کے ساتھ رہیں، اپنے آپ کو مایوس نہ کریں. دیکھیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، جب اللہ تعالیٰ دنیا میں کسی انسان کو بھیجتا ہے تو وہ اس کا رزق پہلے اتارتا ہے اس دنیا میں. آپ بھوکے نہیں رہیں گے، کچھ نہ کچھ ہوگا، حالات بدلیں گے. آج نوکری نہیں ہے جن لوگوں کے پاس، ان کو کل مل بھی جائے گی نوکری. تو آپ صبر تحمل سے کام لیجئے، پینک مت ہوگی، بلکہ کوشش کیجئے لوگوں سے زیادہ رابطے میں رہیے. کیونکہ جب آپ ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں نا تو بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں. مسئلے کہاں پیدا ہوتے ہیں؟ جہاں کمیونیکیشن گیپ ہو. تو کوشش کیجئے کہ کمیونیکیشن گیپ نہ رکھیں اپنے پڑوسی سے، اپنے دوست احباب سے. آج کل تو اتنا آسان کر دی ہے زندگی کی سوشل میڈیا، اتنا کوئک سروس ہے، ہر جگہ پہ آپ ایزیلی کنیکٹ ہیں لوگوں کے ساتھ. تو کوشش کیجئے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کیجئے، ان کی مینٹل کاؤنسلنگ کیجئے، ان سے بات کیجئے، ان کی پریشانی جاننے کی کوشش کیجئے، انہیں اپنا بنائیے تاکہ وہ اپنے دکھ درد نکال سکیں. اور یہ نوبت نہ آئے کہ وہ ڈپریشن میں چلے جائیں اور وہ ایک مینٹلی ڈسٹروائے ہو جائیں، یا خدا نہ کرے اللہ نہ کرے کسی حادثے کا شکار ہو جائیں.
تو یہ ہمارا فرض بھی بنتا ہے کہ ہم لوگوں سے گفتگو کے ذریعے ان کی مینٹل کاؤنسلنگ کریں, ان سے بات کریں, کچھ نہیں ان کی دل جوئی کریں, دل بہلا دیں ان لوگوں کا. تو مطلب اس سے کیا ہوگا کہ ہمارا فرض یہی بنتا ہے. ظاہر بات ہے ہم اس وبا سے فزیکلی جا کے فیلڈ میں جا کے نہیں لڑ سکتے, کچھ ایسا نہیں کر سکتے, نہ ہم ڈاکٹر انجینئرز ہیں کہ ہم لوگ اپنی کچھ حصہ ڈال سکیں. تو ہم اپنا حصہ کس طریقے سے ڈال سکتے ہیں؟ ایک دوسرے سے بات کر کے, ایک دوسرے کی دل جوئی کر کے, ایک دوسرے کی مینٹل ہیلتھ کو سنبھالتے ہوئے چلے. اگر ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کرتے رہے, میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی انسان ڈپریشن میں ہوگا. اور میں یہ بھی نہیں کہتی کہ ہم ڈپریشن میں نہیں آتے, ایسا وقت میرے ساتھ بھی آ سکتا ہے, کسی بھی انسان کے ساتھ آ سکتا ہے. کبھی کبھی میں اگر اپنی بات کروں تو کبھی کبھی میں بھی پریشان ہوتی ہوں, لیکن پھر میں سمجھاتی ہوں کہ نہیں, جب اللہ تعالیٰ نے کسی چیز کا وعدہ کیا ہے تو پھر کیوں, اور وہ 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے, تو پھر ہمیں کس بات کی ڈر. تو ہمیں حوصلے کی ضرورت ہے, اور تھوڑا سا وقت رہ گیا. آپ دیکھیں 5 اسٹیج تھے, ایک اسٹیج سے ہم گزر چکے ہیں, 4 مزید باقی ہیں, اور دوسرا اسٹیج تو ویسے ہی اتنا اچھا, اس میں کتنا کچھ آسانیاں پیدا کی جا رہی ہیں تمام لوگوں کے لیے. تو میں سمجھتی ہوں مایوسی کا جو دروازہ ہے اب وہ بند ہونے والا ہے. اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ ہم معمول پہ جائیں گے. اور جیسا کہ آپ لوگ نیوز میں سب دیکھ رہے ہیں کہ کرونا وائرس کے جو پیشنٹس کا گراف ہے اب وہ کم ہوتا جا رہا ہے, اور ریکوری زیادہ ہو رہی ہے. یہ ایک بہت خوشائن بات ہے, بہت اچھی, اور یہ اسی لیے ہے کیونکہ ہم ان احتیاطی تدابیر پہ عمل کر رہے ہیں جو حکومت کویت نے ہمیں کہی ہے. ماسک, گلوز اور سینیٹائزرز, گھر کے اندر رہیں. یہ تھوڑے عرصے کی بات ہے, ایک وقت آئے گا جب آپ باہر بھی نکلیں گے, گھومیں گے پھریں گے بھی, اور انجوائے بھی کریں گے لائف کو. جی بالکل, بہت ہی اچھی باتیں کی آپ نے ندا مرزا. مسٹر ایمبیسڈر, میں آپ سے بات کروں گا کہ بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے, ندا مرزا نے. ریڈیو کی آواز ایسے نہیں بن گئی, ظاہر ہے اس میں کچھ تھا تو بنی ہے نا. اچھا, حکومت کویت ہمارا وطن ثانی ہے. یہاں پہ جو اقدامات میں سمجھتا ہوں کہ صحت کے حوالے سے گورنمنٹ کویت نے کیے ہیں وہ انقلابی اقدامات کیے ہیں. آپ چونکہ مسز ایمبیسڈر بھی ہیں, آپ کی تھنکنگ, آپ کے پاس جو جتنا ڈاٹا ہوتا ہے وہ ظاہر عام انسان کے پاس نہیں. تو آپ ہمیں بتائیں کہ ہماری ایمبیسی اور کویت گورنمنٹ کے جو ریلیشن اور ان لوگوں نے جو کام کیا ہے کرونا وائرس کے حوالے سے, اس پہ تھوڑا سا میں چاہ رہا ہوں کہ آپ بھی روشنی ڈالیں. شکریہ طارق صاحب. آلریڈی ندا نے کافی تفصیل کے ساتھ جو حکومت کویت نے اقدامات کیے ہیں, اور میں ان اقدامات کو بہت سراہوں گی کہ حکومت کویت نے جس اچھے طریقے سے, میں کہتی ہوں کہ بہت کم دنیا میں ایسے ملک ہیں جن ملکوں نے اتنے اچھے طریقے سے اس مسئلے کو ٹیکل کیا ہے. بہت ہی اچھے طریقے سے اپنے لوگوں کا خیال, اور نہ صرف اپنے لوگوں کا خیال بلکہ وہ لوگ جو کہ مطلب یہاں آئے ہوئے ہیں ہمارے اور آپ جیسے ایکسپیکٹس کے لیے بھی بہت ہی اچھے طریقے سے ان کی ہر ضروریات کا خیال رکھا گیا. ان کے کھانے پینے کا, ان کی علاج معالجے کا, ان کے ٹیسٹس کا, ہر طریقے سے. تو یہ تو مطلب ماننے والی بات ہے. اور ہماری پاکستان ایمبیسی نے سارے جو کہ حکومت کویت نے جو رولز بنائے تھے ان کو فالو کیا, اور حکومت کویت کے ساتھ مل کے پاکستانی ہماری جتنی بھی کمیونٹی تھی ان کے لیے کافی کام کیے. اس میں ہماری بھی انوالو تھی, نادیہ ہمارے ساتھ تھی, اور جو کہ راشن سپلائی کرنے کا جو کام تھا وہ ہماری ایمبیسی میں جو لوگ موجود تھے انہوں نے بہت محنت کے ساتھ, وہ کوئی آسان کام نہیں تھا کہ مطلب وہ جو ہمیں راشن ملا تھا اس راشن کو ایک طریقے سے باکسز میں بند کرنا, اور وہ بہت بڑی مقدار میں وہ راشن تھا. اور میں کہتی ہوں کہ مطلب میں اپریشیٹ کرتی ہوں ہماری جو ایمبیسی کی ٹیم تھی کہ ان کو کرونا کے ہر ایک کو ہی ڈر ہوتا ہے نا, ہر ایک کو ہی ڈر ہے کہ ہم اس بیماری کا شکار نہ ہو جائیں. پھر بھی انہوں نے کرفیو ہونے کے باوجود 24/7 جب کرفیو تھا, سب لوگ گھر میں موجود تھے, اس کے باوجود تمام سفارت خانے کے لوگ جو تھے, سارا اسٹاف جو تھا وہ جاتا تھا, اور وہاں وہ صبح سے شام تک بیٹھ کے وہ باکسز بنایا کرتے تھے. پھر ان باکسز کو ان لوگوں تک پہنچانا جس میں مطلب مختلف لوگوں نے رول پلے کیا, اور خاص طور پہ نادیہ کا میں بہت اس معاملے میں ان کو سراہوں گی کہ نادیہ نے بہت اچھا, یہ ان کو ہم لوگ بتاتے تھے, یہ ایک لسٹ بنایا کرتی تھی جو ضرورت مند تھے, اور پھر اس کے بعد یہ اپنی گاڑی میں وہ سامان لے کے جاتی تھی راشن,
لے کے جایا کرتی تھی تاکہ ان لوگوں کو دیکھ کر آیا کرتی تھی. تو مطلب یہ PWF کی اور پاکستانی خواتین، ہماری پاکستانی خواتین، آپ دیکھیں کہ ہمارے پاکستانی خواتین کے بارے میں لوگوں کا ذرا امپریشن ایسا ہوتا ہے کہ ہم شاید کچھ کام مطلب ہم گھروں میں ہی رہتے ہیں، ہم زیادہ رول پلے نہیں کرتے، کوئی ہمارا اتنا اہم کردار نہیں ہوتا. لیکن آپ دیکھیں کہ ہماری پاکستانی خواتین ہی تھی کہ ان سب لوگوں نے مل کے یہ سب ان جو راشن تھا اس کا، اور صرف نادیہ نہیں اور بھی بہت سی کچھ PWF کی خواتین تھیں جنہوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور آ کے ایمبیسی سے وہ راشن کے باکسز لے کے گئیں، اور ضرورت مند جتنے بھی افراد تھے، جو فیملیز تھی، بعض یہاں سنگل خواتین بھی ہیں جن کے ساتھ جن کے شوہر نہیں ہیں یا اکیلی جو رہتی ہیں، ان تک وہ راشن پہنچائے. تو مجھے تو بڑی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری پاکستانی خواتین جو ہیں وہ کسی طریقے سے بھی کہیں بھی پیچھے نہیں ہیں، بہت ماشاءاللہ مطلب قدم با قدم وہ مردوں کے ساتھ مل کے چلتی ہیں. بالکل. اچھا مسٹر میسر، جیسے کہ آپ نے جی بتایا اس وبا کے حوالے سے کچھ ایسی خواتین ہیں جن کے شوہر پاکستان میں ہیں یا وہ کرونا جی وائرس کے حوالے سے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، ان کے لیے میں چاہ رہا ہوں کہ ظاہر ہے نادیہ ہوں یا ندا ہوں، یہ بھی کافی آپ کو اپڈیٹ کرتی رہیں گی. اس کے لیے کوئی ایسا سلسلہ ہونا چاہیے کہ ان خواتین کے لیے کچھ ہونا چاہیے کہ وہ پاکستان جائیں، ان حالات میں جائیں تو کیا کریں. تو اس کے لیے کوئی ایسا پلان مطلب ہے آپ کے ذہن میں، ایز اے کیونکہ آپ چیف پیٹرن ہیں پاکستان وومن فورم کی؟ جی ابھی تک تو کسی نے ہم سے اس طرح رابطہ نہیں کیا ہے. تو اگر کوئی ڈیفینیٹلی اگر کوئی بھی ایسا کیس ہوا تو ظاہری بات ہے ہمیشہ ہم لوگ پورے طریقے سے ہم محنت مطلب لوگوں کو فراہم کرتے ہیں، ہر طریقے سے جو بھی وہ ان کی ریکویسٹ ہوتی ہے، جو کوئی ان کا مسئلہ ہوتا ہے. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ پاکستانی جتنے بھی یہاں موجود ہیں، یہ ہمارے ذمہ داری میں شامل ہے کہ ہم ان کے لیے جتنا کر سکتے ہیں، جتنا ہمارے اختیار میں ہم کریں. تو ضرور کوئی بھی اگر ایسا کچھ ہوا، اگر نادیہ کے توسط سے یا ندا کے توسط سے ہمیں پتہ چلتا ہے، اگر کوئی ان سے رابطہ کرتا ہے تو بالکل ہم جو بھی ہو سکے گا ضرور ان کے لیے کریں گے. نہیں بالکل بالکل. ناظر محمد، آپ نے ماشاءاللہ راشن جی کافی فیملی، ظاہر ہے کہ آپ کو جو کام تھا، جو ذمہ داری دی گئی تھی مسز ایمبیسڈر نے، آپ نے راشن گھر گھر پہنچایا، اور جس طرح بھی وہ ظاہر ہے کہ اس سے آپ لوگوں کو کنٹیکٹ کیا ہوگا لوگوں نے، اور جو ضرورت مند ہوں گے، تو آپ کو مشکلات بھی پیش آئیں اور آپ نے ایسے لوگوں کو دیکھا جو واقعی بہت زیادہ مشکل میں تھے؟ کوئی ایسی صورتحال نظر آئی؟ جی اس طرح کے کافی سچویشنز میں نے دیکھی ہیں، لیکن اس راشن کے ڈسٹریبیوشن کے لیے میں سب سے پہلے تو میم کو تھینک یو کہنا چاہوں گی کہ انہوں نے مجھے کنسیڈر کیا اور مجھے کہا یہ ایک طرح کا ٹاسک ہی تھا جو میں نے کرنا تھا، اور انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ آئی کین مینیج اٹ. تو وہ یہ سلسلہ تھا کہ ہم نے سب کو، میں نے جس کو میں رابطہ کر سکتی تھی ہر ایک کو میں نے کہا کہ اس طرح کا راشن ہے، اویلیبل ہے، تو جس کو بھی چاہیے وہ مجھ سے رابطہ کرے. اب سلسلہ یہ تھا کہ جن لوگوں کو میں کہہ سکتی تھی یا جو لوگ آگے سے یہ میسج کنوے کر سکتے تھے انہوں نے تو کر دیا. مسئلہ یہ ہو رہا تھا کہ کچھ جو جہاں پہ سڈن مس ہیپ ہو گئے، جن کے ہسبینڈس کی ڈیتھ ہو گئی، یا کچھ ایسے کوئی مسئلے مسائل ہو گئے، یا کوئی ڈائیورسی ہو گئے، مطلب جو سنگل لیڈیز ہیں جو جاب بھی نہیں کرتی ہیں اور ان کے بچے بھی ہیں، مجھے کچھ اس طرح کے کیسز دیکھنے کو ملے کہ وہ کہنا بھی نہیں چاہ رہی تھیں. جیسے آپ کو کہہ لیں کہ سفید پوش ہیں، تو ان کو کافی میں نے دیکھا کہ مجھے کسی بھی طرح سے پوچھ کے کچھ 2-3 فیملیز ایسی تھیں جن کو مطلب جو منہ سے بول نہیں پا رہی تھی لیکن ان کو ضرورت تھی. تو وہ بھی کچھ ابھی بھی ایٹ پریزنٹ، ابھی بھی اس وقت بھی کچھ لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا، لیڈیز نے مجھ سے رابطہ کیا کہ جن کو ابھی بھی پتہ نہیں چلا تھا، اور وہ اتنی ضرورت مند ہیں کہ اب کہنے کی بات تو نہیں ہے، لیکن کچھ کو تو میں نے سمہاؤ مینج کر دیا ہے. لیکن ابھی بھی میں نے ان کو کہا ہے کہ میں نے کہا ابھی تھوڑا سا یہ کرفیو کا سلسلہ تھوڑا سا سیٹ ہو، لاک ڈاؤن کا سلسلہ سیٹ ہو، تو انشاءاللہ پھر ہم اس پہ دوبارہ سے کام کریں گے. تو واقعی دل دکھتا ہے اس طرح کے حالات دیکھ کے، اسپیشلی ان خواتین کا کہ جو مطلب کہہ بھی نہیں سکتی. تو یہ بہت مشکل ہے ان کے لیے یہاں پہ سروائیو کرنا بچوں کے ساتھ. ریڈیو کویت میں چونکہ آپ ہوتی ہیں، اور ظاہر ہے آپ نے کہ ٹیلی فون نمبرز وغیرہ بھی خواتین کے پاس یقینی طور پہ ہوں گے، کوئی ایسے کیسز بھی آئے ہیں کہ کوئی ایسی خواتین جس کو آپ مطلب آپ نے ان کی کال سن کے، یا کوئی ایسی کوئی صورتحال جذباتی کیفیت آئی ہے، کوئی ایسی کنڈیشن ایسی جو ایسا کوئی واقعہ ہوا ہو؟
जी हाँ, तारिक साहब, मेरे साथ रिसेंटली एक आया था, बल्कि हमारी एक सफारत खाने पाकिस्तान के साथ मीटिंग भी थी, जिसमें मैंने इस बात को हाईलाइट किया था कि खातून थी जिनके शौहर यहाँ नहीं हैं और वो पाकिस्तान में लॉकडाउन में फंसे हुए हैं। जैसे आपको पता, फ्लाइट्स भी नहीं है यहाँ पर, और वो भी यहाँ पर किसी लॉकडाउन एरिया में ब्लॉक हुई हुई हैं, और ना उनके पास पैसे थे, ना खाने पीने का कुछ था, और ना वो किसी से कह रही थी। जैसे नादिया भी मेंशन कर चुकी हैं कि ऐसी बहुत सारी खवातीन हैं। तो उनका भी यही आलम था कि वो उनकी मेंटली वो इतनी ज्यादा डिप्रेस्ड हो गई थी कि वो सुसाइड की तरफ अप्रोच कर रही थी। तो पता नहीं क्या नसीब था उनका, अल्लाह ताला ने यकीनन उनकी जिंदगी रखी थी, जो कि किसी न किसी राब्ते के जरिए वो मुझ तक पहुंच गई। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनको प्रॉपर जराए से मिलवाया, सब कुछ उनको अरेंज करवाने की कोशिश की, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, मैं समझती हूँ बेशक एक ही सही किसी की जान इस तरीके से बची। तो बार बार मैं इसीलिए चाहती हूँ कि लोगों को ज्यादा से ज्यादा पैगाम दिया जाए कि बराए मेहरबानी परेशान होने की जरूरत नहीं है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत जल्द अच्छा वक्त आएगा। समझिए एक छोटी सी आजमाइश है जिससे हमें निकलना है, और सब्र के साथ निकलना है। बिल्कुल इंशाल्लाह। बिल्कुल आपने सही कहा कुछ कि इस प्रॉब्लम्स मुश्किल मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगी, इफ अगर आप इजाजत दें। जी, जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल बात करें। कुछ लेडीज को ये भी प्रॉब्लम हो रही है कि मेडिकल अगर उनको कोई रिक्वायरमेंट्स हैं, जैसे कोई बीमार हो जाता है या कोई जो जैसे एजेड हैं हस्बैंड वाइफ, उनको भी इश्यूज हो रहे हैं कि उनको ये समझ नहीं आती कि वो किसको बोलें कि हमें जाना है, हॉस्पिटल जाना है, या हम किस तरह से जाएं। अब लेडीज अगर ड्राइव नहीं कर सकती, हस्बैंड बीमार हो गए, तो वो किस तरह से अब अप्रोच करेंगी, या किसको पूछेंगी, या किस तरह से हॉस्पिटल को जाएंगी। तो ये भी एक दो इश्यूज आए हैं मेरे सामने। तो उनको तो मैंने फिलहाल, अब बाद में मुझे पता चला जब वो किसी तरह से पता नहीं निकली हैं हिम्मत करके, और कुछ नेबर्स ने देखा उनको तो फिर हेल्प आउट किया। तो ये भी एक चीज है कि मैंने उनको फिलहाल तो कह दिया था, मैंने कहा आप चले मुझसे राब्ता कर लीजिएगा, फिर उस वक्त देख लेंगे जो भी बंदोबस्त हो सकेगा। एटलीस्ट और कुछ नहीं तो हम एम्बुलेंस को तो कॉल कर ही सकते हैं, लेकिन उन बेचारी को ये भी नहीं मालूम था। तो इस तरह की बहुत सी खवातीन है कि जिनको कुछ भी नहीं पता। जी। जी, मिसेस वेस्टर साहब, आपको पता है कि आपकी आमद के बाद और फिर ये जो सूरत हाल कोरोना वायरस की हुई है, एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है। आप इस वक़्त लीड कर रही हैं पाकिस्तानी ख़वातीन को कुवैत में। एक बहुत बड़ा अहम आपने आपके पास मल्टी डायरेक्शन वर्क है। आपने पहले तो उन लोगों को तसल्ली देनी है, उन लोगों को इस पर दिलाना है, एतमाद दिलाना है कि वो सब्र करें और अपने जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी उसको भी मामूल में लाएँ। फिर नेक्स्ट जो आपके प्लान्स हैं वो हमने करना है, पाकिस्तान को प्रमोट करना है, पाकिस्तान के टूरिज़्म को प्रमोट करना है। इतना खूबसूरत मुल्क है हमारा, आओ देखो पाकिस्तान। इन चीज़ों को हमने आगे लाना है। ये चीज़ें ज़ाहिर है कि टाइम टू टाइम तो ज़रूर होंगी, लेकिन फ़िलहाल तो हमने इन चीज़ों को जो इस वक़्त हमारे सर पे हैं, इनको हमने किसी न किसी अंदाज़ से टीम वर्क बना के, हमारे साथ मिल के ये आपने सब कुछ करना है। तो इसके लिए आपके ज़हन में क्या-क्या प्लान्स हैं? मैं यही अपने जितने भी हमारे पाकिस्तानी बहन भाई इस वक्त जो कुवैत में मुकीम हैं और ये प्रोग्राम सुन रहे हैं, मैं उनको यही रिक्वेस्ट करूँगी कि वो हम सब यहाँ एक फैमिली की तरह हैं। बाकी जितने भी हैं यहाँ एक फैमिली की तरह हैं। हो सकता है हम ज़ाती तौर पे एक दूसरे को ना जानते हों, लेकिन हम सब का महवर जो है वो एक पाकिस्तान है। हम सब एक जो पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं ना, तो उनको कोई भी किसी किस्म की भी तकलीफ़ होती है, कोई भी उनको कोई मजबूरी, कोई मुश्किल कुछ हो, तो पाकिस्तान एम्बेसी की हेल्पलाइंस भी हैं। इसके अलावा हम लोग मौजूद हैं यहाँ आपके तवस्सुत से, मतलब जिनका डायरेक्ट राब्ता मेरे साथ नहीं है, मतलब वो किसी वक्त भी किसी तरीके से भी अपने किसी भी उस ख़वातीन जो ख़ास तौर पे जो ख़वातीन को मैं कहूँगी कि जो यहाँ मौजूद हैं, अगर वो ज़ाती तौर पे मेरे साथ कनेक्टेड नहीं है तो नादिया हैं, निदा क्योंकि रेडियो कुवैत में होती हैं, कोई भी इनको फ़ोन करके एक्सेस कर सकता है। पाकिस्तान एम्बेसी है, तो कोई भी इनको मसला होता है, कुछ भी होता है, तो मतलब प्लीज़ आप हम सब यहाँ मौजूद हैं, एक दूसरे का इसी तरीके से ज़िंदगी गुजरती है, इसी तरीके से दुख तकलीफ़ें बांट के ही ज़िंदगी आगे चलती है। तो आप प्लीज़ हमसे राब्ता करें अगर ऐसा कुछ भी होता है, और इंशाल्लाह वक्त अच्छा आएगा। और जब ये इस वक्त से हम गुजर जाएंगे
اور مشکلات تو ظاہری باتیں ہیں، ابھی بھی ہیں، ہم سب کو ہیں، جن کو مطلب ایون میں یہ کہتی ہوں کہ گھر میں بیٹھنا بھی لوگوں کے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے، ضروریات زندگی خریدنے کے لیے، چھوٹی چھوٹی بازار سے خریدنے کے لیے وہ خواتین کو اس کے لیے بھی مشکلات ہو رہی ہیں، لیکن انشاءاللہ یہ سب ہماری بہتری کے لیے ہی کیا گیا ہے. یہ بس آپ ذہن میں یہ چیز رکھیں کہ اگر یہ جو چیز جو بھی حکومت نے جو بھی ہمارے لیے پلان بنایا ہے، جو کوئی بھی ڈفرینٹ فیزز بنائی ہیں حکومت کویت نے، یہ ہماری بہتری کے لیے ہی ہے، تاکہ ہم صحت مند رہیں، ہماری جو خاندان ہیں وہ صحت مند رہیں، تو اس وبا سے ہم اپنے آپ کو بچا سکیں. تو انشاءاللہ جب اس چیز سے ہم باہر نکل جائیں گے تو پھر ہمارے بہت اچھے اچھے پلانس ہیں کو پروموٹ کرنے کے لیے، پاکستان کے لیے کام کرنے کے لیے. جیسا کہ آپ سے اکثر ہم اس چیز پر گفتگو ہوتی رہتی ہے طارق صاحب، کہ ہم لوگوں نے مل کے اپنے ملک کو، اپنے پیارے ملک کو آگے پروموٹ کرنا ہے، ٹورزم کو پروموٹ کرنا ہے، کلچر ایکٹیویٹیز کرنی ہے، اور اس کے بعد ہم یہ جو تھوڑا سا تکلیف دہ وقت تھا نا، انشاءاللہ اس کو ہم بھول بھی جائیں گے. کوئی ایسا پلان بنائے نا کہ انشاءاللہ کہ جو یہاں پہ ہماری خواتین خاص طور پر جو ڈپلومیٹس ٹائپ ہیں، ان کو ایک ایسا ٹور جی بن جائے، وہ پاکستان لے جائیں، میری بات ان ہوئی کے تھی مقامات جی اس سلسلے میں، اس سلسلے میں میری بات ہوئی تھی یہاں ڈپلومیٹک کلب سے، اور جو ڈپلومیٹک دوسری خواتین ہیں. ایکچولی جب میں پاکستان یہ ڈپلومیٹک فنکشنز میں جاتی ہوں، ریسیپشنز وغیرہ میں، تو پاکستانی جو کپڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں تو وہ ساری بڑے کپڑے میرے دیکھ کے، شالز دیکھ کے بڑی فیسینیٹ ہوتی ہیں، بڑی تعریف کرتی ہیں کہ اتنی خوبصورت شالز، اتنے پیارے کپڑے، یہ کہاں سے ہیں، یہ پاکستان کا کام ہے. تو خاص طور پہ کویتی خواتین، جو کویتی خواتین تھیں، انہوں نے مجھ سے کہا کہ تم ہمیں پاکستان لے کے چلو. میں نے کہا ٹھیک ہے. کہتی ہے کہ ہم نے پاکستانی شالز خریدنی ہے. ان کو پاکستانی شالز میں اور پاکستانی کشیدہ کاری والے جو سوٹ تھے ان میں بڑا ہی انٹرسٹ تھا. تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اس طرح کرتے ہیں کہ ہم سردیوں میں چلیں گے. تو اب دیکھیں انشاءاللہ حالات کیا پتہ سردیوں تک ٹھیک ہو جائے اور ہم پروگرام بنائیں اور ان کو وہاں لے جائیں. بالکل بالکل انشاءاللہ. آپ کے بچے، ایک میرے خیال آپ کا بیٹا شاید چائنا میں پڑھتا ہے، تو ابھی تو یہی ہوگا نا؟ جی میرا بیٹا تو یہیں ہے. مطلب اصل میں وہ چھٹیوں پر آیا ہوا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ جی سب کچھ بند ہو گیا تو وہ پھر واپس نہیں جا سکا. اور بیٹی میری جو ہوتی ہے وہ ٹورانٹو میں ہوتی ہے، تو اس نے بھی آنا تھا یہاں کویت آنا تھا، لیکن اب فلائٹس بند ہو گئی تو وہ ٹورانٹو میں ہی ہے. اور بس ابھی فی الحال ہم جہاں ہیں جو ہے وہیں ہے. تو دیکھیں جب یہ حالات ٹھیک ہوں گے تو پھر آنا جانا رہے گا. بالکل، نہیں انشاءاللہ ایسا سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. مس ندا، آپ کیا پیغام دیں گے؟ ریڈیو کویت کی آواز تو وہاں ریڈیو ٹیون آن کریں، ایف ایم لگائیں یا جو میڈیم ویو ہوتا ہے، لیکن آج تو آپ ہمارے قابو آ گئی ہیں نا. آج آپ پیغام دیں نا اپنی کمیونٹی کو، یہاں پہ جو پاکستانی خواتین رہتی ہیں، کہ وہ اس کرونا وائرس کے حوالے سے اپنے آپ کو کس طرح مضبوط کریں، اور پیغام دیں اپنا. میرے خیال وہ لائن ڈسٹرب ہے. نادیہ، آپ پیغام دینا چاہیں گی اپنی خواتین کو کہ وہ اس کرونا وائرس کے حوالے سے کس طرح کے مطلب پلان بنائیں اور اپنے آپ کو سیف رکھیں؟ پیغام جو یہاں کی گورنمنٹ دے رہی ہے، پیغام میرا بھی وہی ہے کہ خود کو سیف رکھیں، خیال رکھیں اپنا، اپنے لیے اور اپنے گھر والوں کے لیے. مطلب اپنا خیال رکھنا صرف اپنی ذات کے لیے نہیں ہے، آپ کی پوری فیملی کے لیے. تو اس لیے ان سب کے لیے اپنا دھیان رکھیں، اپنا خیال رکھیں. جو رولز اور ریگولیشنز انہوں نے بتائے ہیں، سینیٹائز کریں، ماسک پہنیں، گلوز پہنیں، سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں، یہ سب کچھ وہ رکھیں، اس کو فالو کریں. تو انشاءاللہ اللہ خیر رکھے، یہ وقت بھی گزر جائے گا. بالکل انشاءاللہ. ندا مرزا، آپ بتا سکتی ہیں کہ انشاءاللہ کورونا کے بعد جب یہ حالات اچھے ہو جائیں گے تو کچھ تبدیلی آئے گی اوور آل گلوبل ورلڈ میں؟ جی ہاں، میں سمجھتی ہوں کہ آنی چاہیے. اور جیسا کہ یہ اس وبا سے ہم لوگ ابھی اس وقت جونج رہے ہیں، اور ہم لوگوں کو ایک لائف سٹائل، نیا لائف سٹائل ہمیں انٹروڈیوس کیا گیا ہے. حالانکہ تو وہ ایک بیسک لائف سٹائل ہے، دھونا، ہائیجین کا خیال رکھنا، صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا،
अपने चेहरे नाक को कवर करके रखना, ये तो एक बेसिक सी चीजें हैं, लेकिन क्योंकि हम इन सब चीजों से बहुत दूर हो चुके थे तो कुदरत ने वापस हमें वहीं लाके खड़ा कर दिया कि हम वापस उन्हीं चीजों को जो अपनी बेसिक हैं, जो हमारे दीन के अंदर हैं, हम उनको अपनाएं और उसी हिसाब से चलें, अपनी सफाई का ध्यान रखें। और ये चीजें तो मैं समझती हूँ कि अगले साल तक ही हमें इन्हीं सब तरीकों के जरिए तकरीबन मेरे ख्याल से चलना पड़ेगा, इसी सिस्टम को लेकर, इसी हाइजीन को लेकर, इसी तरह एहतियात करके, सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर, इसी तरीके से हमें इसी सब चीजों को फॉलो करना पड़ेगा तकरीबन अगले साल तक। और लेकिन इंशाल्लाह क्योंकि ज़ाहिर बात है जब सब चीजें खुलेंगी तब हमें भी ज्यादा एहतियात की जरूरत है। ये नहीं कि हम सब कुछ छोड़ के अब अपने आप को आजाद महसूस करें और वापस उसी जिंदगी में चले जाएं जो कि हम गुजार रहे थे। ठीक है, गुजारे वैसी जिंदगी भी गुजारे, लेकिन एहतियात जरूरी रखें। कुछ नहीं, जिनसे आप मोहब्बत करते हैं उनकी खातिर रखें। अगर अपनी जात से मोहब्बत नहीं है, जिनसे आपके घर वाले, आपके बच्चे, उनके लिए अगर आप अपने आप को, उनसे मोहब्बत है तो अपने आप को प्लीज बराए मेहरबानी इस सिलसिले में इस तरीके से अपने आप को ढाल लीजिए कि कुछ अरसे तक यही सिलसिला चलाते रहे, वरना कहीं ये ना हो कि सिस्टम खुल जाए, सारा कुछ रूटीन में आ जाए, कोई की जिंदगी भी बहाल हो जाए 5 स्टेजेस के बाद, और फिर अल्लाह ना करे, खुदा न खास्ता, ये वबा दोबारा से कहीं हमला आवर हो और फिर बढ़ती चली जाए लोगों के अंदर। क्योंकि जैसा कि आप सब जानते हैं, कुवैत एक छोटा सा मुल्क है, यहाँ हम कंट्रोल भी कर सकते हैं जल्दी और यहाँ फैल भी सकती है बहुत जल्दी ये चीज। तो बेहतर है एहतियात कीजिए, अपने बच्चों से, अपने घर वालों से प्यार कीजिए और अपने करीब करीब लोगों का बहुत ज्यादा ध्यान रखिए। कोशिश कीजिए, बात कीजिए एक दूसरे से, एक दूसरे के मसाइल पर गौर कीजिए। जैसा कि इस लॉकडाउन के सिलसिले में हम लोग सब लोगों से ज्यादा मैं समझती हूँ कनेक्ट हुए हैं और लोगों से हम लोगों का राब्ता बढ़ा है इस लॉकडाउन में, तो इसको कायम रखिए जब अपनी जिंदगी मामूल पर भी आ जाए आपकी। बेशक आप नौकरी पे जाएं, आपको कोई काम भी हो, लेकिन अपने इर्द गिर्द लोगों से राब्ता मत तोड़िएगा, क्योंकि मेंटल हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फिजिकल हेल्थ, मेंटली हम ठीक होंगे, हेल्दी होंगे, हम फिजिकली भी अपने आप को अच्छा रखने की कोशिश करेंगे। तो अपने इर्द गिर्द लोगों का बहुत ज्यादा ध्यान रखें। मिसेस एम्बेसडर, आप कोई पैगाम देना चाहेंगी? यहाँ तो कुवैत के हवाले से तो ठीक है, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। पाकिस्तान में जो हमारी ख़वातीन हैं, क्योंकि ये जो चैनल है, ये SBI चैनल जो है, ये दुनिया के तकरीबन 56 से ज़्यादा, बल्कि अब तो ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि 90 तक पहुँच चुका है। तो इतनी बड़ी जल्दी इसने अपनी तरक्की की है। तो उन ख़वातीन के लिए आप ज़रा वर्ल्ड वाइड बताएँ कि उनको क्या मैसेज देंगी कि इस कोरोना वायरस के हवाले से तो क्या एहतियात करें, अपने आप को किस तरह महफूज करें, और सब्र और ये चीज़ें थोड़ा-सा हमें मैसेज दे दें अपना। मैं सारी ख़वातीन, जो पाकिस्तानी ख़वातीन जो कि ये प्रोग्राम देख रही हैं और सुन रही हैं, उनको यही पैगाम दूँगी। बहुत छोटा-सा पैगाम है और बेसिक वही चीज़ है कि हाथ धोना, सफाई का ख़्याल रखना, मास्क पहनना और अननेसेसरी बाहर ना जाएँ। बस थोड़े दिन की बात है, आप लोग मतलब अपने आप को एक दूसरे से दूर रख लें। हम देखें कनेक्टेड फिर भी हो सकते हैं। अभी जिस तरह हम कनेक्टेड हैं, तेरा मतलब बहुत से तरीके हैं आप कनेक्टेड होने के। ज़रूरी नहीं है कि आप जाके फिजिकली ही मिले उस शख्स से। आप आजकल तो जूम मीटिंग्स और ये स्काइप पर कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप वीडियो कॉल करके आप बातचीत कर सकते हैं। बातचीत ताल्लुक ना तोड़ें, क्योंकि इस वक्त सब लोग ज़रा थोड़ा सा एक मुश्किल वक्त से गुजर रहे हैं। हम सबको एक दूसरे की ज़रूरत है, तो दूसरे के ज़रा नरमी, प्यार, सब्र, तहम्मुल के साथ रहें। वक्त गुजर जाएगा, लेकिन ये है कि इस वक्त जल्दी ना करें, क्योंकि इस वक्त जो हम जल्दी करेंगे ना बाहर निकलने के, इसके कुछ अच्छे रिजल्ट हमने देखे भी हैं कि अच्छे रिजल्ट नहीं आए। और आगे भी अगर हम इस तरह करेंगे कि इसको ज़रा जल्दी करेंगे कि हमने होगा कि हम चले जाएं बाज़ार, कुछ नहीं होता, ऐसी बात नहीं है। मतलब इस चीज़ का बहुत नुकसान होगा। सिर्फ हमें नुकसान नहीं होगा, बल्कि हमारे साथ जो लोग रह रहे हैं, हमारे प्यार करने वाले, हमारे बच्चे हैं, हमारे माँ बाप हैं, हमारे बहन भाई जो हमारे साथ उस घर में हमारे वो घर शेयर कर रहे हैं, हम उन सब को नुकसान पहुंचाएंगे। अपने आप को तो जो पहुंचाएंगे सो पहुंचाएंगे। तो प्लीज़ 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 मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि थोड़े दिन की बात है, सिर्फ थोड़े दिन की बात है, थोड़ा सा
सब्र तहम्मुल कर लें, और जो प्रोटोकॉल्स हैं, और वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हर वक्त हर जगह हम ये बातें सुन रहे होते हैं, और हमारे मतलब मज़हब में भी इन चीज़ों का है कि हम जो 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं तो हम वज़ू करते हैं, हमारे हाथ धुलते हैं। तो बस इन चीज़ों का हम ध्यान करें और बाहर निकलें, मास्क पहनें और गैर ज़रूरी बाहर मत निकलें। बहुत ज़रूरी, कोई आपको बहुत मजबूरी हो, कोई ज़रूरी काम हो तो आप प्लीज़ बाहर ज़रूर जाएं, कोशिश करें कि घर में ही रहें। बेशक, बस बहुत शुक्रिया। अल्लाह हम सबको सेफ नाज़रीन, रखे। जी, बिल्कुल इंशाल्लाह। नाज़रीन, आपने देखा कि हमारी ख़वातीन जो हैं, चाहे जिस शोबे से भी हों, लेकिन उनकी ज़िम्मेदारियाँ वो बड़े अच्छे अंदाज़ से अदा कर रही हैं, और ख़ास तौर पर पाकिस्तान वुमेन फोरम ने जो यहाँ काम कर रहे हैं, हमारा मकसद बताने का यही था कि कोरोना के हवाले से इनकी बड़ी एफ़र्ट्स हैं और होनी भी चाहिए। खलीज टाइम इंशाल्लाह आपके लिए इस तरह के प्रोग्राम्स, इस तरह से आप मुख्तलिफ हमारी जो तकरीबात होंगी या मुख्तलिफ हमारे और भी मिशन हैं, हम यहाँ पे अब फ्रंट लाइन पे जो डॉक्टर्स हैं उनके हवाले से भी एक प्रोग्राम करेंगे इंशाल्लाह। तो आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह एक और सेगमेंट के साथ आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़। SBI News is available now on Play Store and App Store. SBI News is available now on Play Store and App Store. SBI News is available now. Top World Famous TV, Apple TV, Roku TV, and Amazon Stick and Amazon TV. खान का डोगरा में दोस्तों ने खेल के मैदान में अपने दोस्त की जान ले ली।